माइक्रोसॉफ्ट 2007 में रिव्यू के टैब के बारे में आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ. रिव्यू के टैब में सबसे इंपॉर्टेंट कमांड है हमारे पास स्पेलिंग चेक. देखिए, कंप्यूटर जब किसी भी वर्ड के नीचे रेड अंडरलाइन शो करता है तो इसका मतलब है उसमें स्पेलिंग मिस्टेक है. जब किसी वर्ड पे ग्रीन लाइन शो करता है तो इसका मतलब उसमें ग्रामेटिकल मिस्टेक्स है. आमतौर पे इंसानों के नाम और बहुत सारी जगहों के नाम कंप्यूटर की डिक्शनरी में नहीं होते हैं, लेकिन अगर आप कॉमन प्लेसेस के नाम, कंट्रीज और उनकी कैपिटल्स और बहुत सारे कॉमन नेम्स अगर आप टाइप करोगे तो कंप्यूटर उसके नीचे रेड लाइन नहीं शो करेगा, क्योंकि वो तमाम नाम जो है वो कंप्यूटर की डिक्शनरी में ऐड होते हैं. तो एक्चुअल में कंप्यूटर जब किसी भी वर्ड पे रेड अंडरलाइन शो करता है या ग्रीन लाइन शो करता है तो उसे वो अपनी डिक्शनरी से मैच करता है, और अगर वो उन नामों को मैच नहीं कर पाता तो डेफिनेटली आपको एंटीगेट करता है. और एंटीगेट करने का तरीका सही है कि वो वर्ड के नीचे रेड या ग्रीन लाइन प्रिंट कर देता है. ये लाइनें एक्चुअल में प्रिंट पर नहीं आती. जब आप इसका फाइनल प्रिंट आउट निकालेंगे तो ये लाइनें प्रिंट पर नहीं आती. ये सिर्फ आपको स्क्रीन पर नजर आती हैं ताकि आप अलर्ट हो सकें, आप अंदाजा कर सकें कि जो कुछ आपने टाइप किया है आया वो ठीक है या नहीं है, और अगर ठीक नहीं है तो इसकी मदद लेते हुए आप उसकी करेक्शन कर सकते हैं. तो कंप्यूटर की मदद लेते हुए हम स्पेलिंग चेक करना चाहते हैं. हम स्पेलिंग इन ग्रामर पे क्लिक करते हैं. यहाँ पर फर्स्ट स्पेलिंग हमारे पास आ रही है माइक्रोसॉफ्ट 2007, जिसका सजेशन ये कह रहा है कि इसके पास डिक्शनरी में नहीं है, और हमारे ख्याल से ये वर्ड बिल्कुल ठीक है. सिर्फ इसके W को हम कैपिटल कर देते हैं और फाइनली इसको हम चेंज करके आगे बढ़ जाते हैं. सेकंड कहता है कि स्टिल इसको ये वर्ड नहीं मिल पा रहा है, हम इसे इग्नोर करते हैं. नॉट इन डिक्शनरी सलीम, और सलीम को डिफरेंट सजेशन हमें दे रहा है. हमारे ख्याल से ये नाम बिल्कुल ठीक है, इसलिए हम इसे इग्नोर करते हैं. एक है हमारे पास इग्नोर वंस और दूसरा है इग्नोर ऑल. इग्नोर वंस का मतलब है कि कंप्यूटर सिर्फ इस पर्टिकुलर सलीम को इग्नोर करेगा, जबकि इग्नोर ऑल का मतलब है पूरे डॉक्यूमेंट में जहां भी इसे सलीम का वर्ड मिलेगा उन तमाम को ये इग्नोर कर देगा. तो ये आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से डेफिनेटली यूज करेंगे. करीम को मैं इग्नोर करवा रहा हूँ, मुश्ताक सही है, वसीम ठीक है, जाहिद का नाम ठीक है, इकबाल ठीक है. फाइनली जब तमाम वर्ड्स कंप्लीट हो जाएंगे तो हमसे कहेगा द स्पेलिंग एंड ग्रामर चेक इज कंप्लीट. ओके करते हैं, हम यहाँ से बाहर आ जाते हैं. एक रॉन्ग वर्ड लिखकर चेक करते हैं कि कंप्यूटर किस तरह से इस पर बिहेव करता है. स्पेलिंग चेक का दूसरा जो तरीका है वो वर्ड को रेंज में लें, राइट क्लिक करें और यहां पर आप स्पेलिंग चेक की कमांड को यूज कर सकते हैं. राइट क्लिक पे यहां स्पेलिंग चेक हमें नहीं सपोर्ट कर रहा, ये आ गया. हमने रेंज बनाई हुई थी इस वजह से वो नहीं दिखा रहा था. सिंपली राइट क्लिक करके हमने इसकी डिक्शनरी चेक की. यहां देखें हमें करेक्ट स्पेल दे रहा है. अब इनमें से जो भी स्पेल हमें ठीक लगता है उसे हम सेलेक्ट करेंगे, रेस्ट ऑफ द वर्ड्स को हम लोग इग्नोर कर देंगे. स्पेलिंग चेक कंप्लीट हो जाने के बाद अगर मुझे किसी वर्ड की मीनिंग वगैरह मालूम करनी हो तो हम टीजर की कमांड की मदद ले सकते हैं. टीजर की कमांड की मदद से हम कोई भी वर्ड यहां पर टाइप करते हैं. लाइक मैंने एक वर्ड टाइप किया ओपन और लिखकर एंटर किया, तो आप देखें ओपन की जो मीनिंग्स हैं और उसके जो सिनोनिम्स हैं वो यहां पर हमें वो डिस्प्ले कर देता है. साथ ही साथ उसकी ग्रामर टाइप लाइक वर्ब, एडजेक्टिव्स है, ये भी हमें साथ ही साथ बताता रहता है. तो एक बेहतरीन कमांड जिसकी मदद लेते हुए हम लोग वर्ड की मीनिंग्स और उसके सिनोनिम्स यहाँ पर आसानी से चेक कर सकते हैं. वो लोग जो कि अपनी वोकैबुलरी इंप्रूव करना चाहते हैं, वो लोग जो कि न्यू वर्ड्स सर्च करते हैं, लर्न करना चाहते हैं, पढ़ने के शौकीन हैं, वो बगैर डिक्शनरी के इन तमाम कमांड्स को यूज करते हुए अपने लिए अच्छी इंग्लिश और नए वर्ड्स जो है वो सर्च कर सकते हैं. नेक्स्ट हमारे पास कमांड है न्यू कमेंट्स. फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर एक वर्ड मैंने टाइप किया है स्कूल. अब स्कूल जो है वो यहाँ कौन सा स्कूल है मैं इसकी डिटेल यहाँ नहीं देना चाहता, लेकिन इस वर्ड के अंदर मैं इसका पूरा नाम जो है वो ऐड करना चाहता हूँ. तो मैं न्यू कमेंट्स पर क्लिक करता हूँ. न्यू कमेंट्स पर क्लिक करने से यहाँ देखें कमेंट बॉक्स मेरे सामने खुल गया, और इस कमेंट बॉक्स में मैं स्कूल का नाम लिख देता हूँ. फॉर एग्जांपल XYZ स्कूल कराची. कमेंट्स लिख लेने के बाद हम खाली जगह पे क्लिक करते हैं. कमेंट का एक इंडिकेटर बॉक्स साइड पे हमें खुला हुआ नजर आ रहा है. अगर इससे मजीद कमेंट्स ऐड किए हुए होंगे तो हम प्रीवियस और नेक्स्ट के जरिए उस तक जा सकते हैं और उसको रिव्यू कर सकते हैं. तो मैंने अपने स्पेसिस को बेसिकली बचाया और अपने डॉक्यूमेंट के बाहर स्पेसिस को यूज करते हुए वहां पर
اس ورڈ سے ریلیٹ کوئی بھی کمنٹس ایڈ کر دیے. پریکٹیکل لائف کے اندر بہت ہی کم مائکروسافٹ ورڈ میں اس چیز کی آپ کو ضرورت پڑے گی, لیکن جب آپ ایکسل کے اندر کمنٹس پہ کام کرتے ہیں تو وہاں پر اس کی ضرورت بہت زیادہ آپ کو پڑے گی. اس کمنٹس کو ختم کرنے کے لیے ہم ٹیکسٹ کو رینج میں لیتے ہیں اور ہمارے پاس آپشن اویلیبل ہے کمنٹس ڈیلیٹ کا. یہاں سے ہمارے کمنٹس جو ہے وہ ریموو ہو جاتے ہیں. ریویو کے آپشن کے اندر لاسٹ ایک کمانڈ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں, پروٹیکٹ ڈاکیومنٹ. اگر میں یہ چاہوں کہ میرا ڈاکیومنٹ صرف ریڈ اونلی بن جائے, یوزر کوئی بھی جو اسے پڑھنا چاہتا ہے وہ اس ڈاکیومنٹ کو اوپن کر سکے, دیکھ سکے, پڑھ سکے, لیکن اس پہ کام نہ کر سکے, تو ہم اسے پروٹیکٹ ڈاکیومنٹ کی مدد لے کر یوز کرتے ہیں. پروٹیکٹ ڈاکیومنٹ میں آنے کے بعد ہم ریسٹرکٹ فارمیٹنگ اینڈ ایڈیٹنگ پہ کلک کرتے ہیں اور یہاں پر چیک لگاتے ہیں لمٹ فارمیٹنگ ٹو دا سلیکشن اسٹائل اور یس اسٹارٹ ری انفورسنگ پروٹیکشن. پاسورڈ دیتے ہیں جو بھی ہم دینا چاہیں اور ری انٹر کرتے ہیں کنفرم پاسورڈ. پاسورڈ دینے کے بعد اسٹاپ پروٹیکشن, پاسورڈ ختم کرتے ہیں ہم الاؤ چینجنگس, نو چینجنگس, اور یہاں اوپر والے چیک کو ہٹا دیتے ہیں فی الوقت. یس اسٹارٹ ری انفورسنگ پروٹیکشن, پاسورڈ دیا, اوکے, اور سیم پاسورڈ دوبارہ ڈیفائن کرتے ہیں. اب دیکھیں میں ڈاکیومنٹ پہ کچھ ٹائپ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں, میں ٹائپ نہیں کر پا رہا, میرا ڈاکیومنٹ جو ہے وہ لاک ہو چکا ہے. اور اگر میں یہ پروٹیکشن ختم کرنا چاہتا ہوں تو ہم دوبارہ اسٹاپ پروٹیکشن پہ جاتے ہیں, پاسورڈ دے کر اوکے کرتے ہیں, پاسورڈ ختم ہو گیا. اب جو بھی میں کام کرنا چاہتا ہوں وہ میں کام آسانی سے کر سکتا ہوں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ یہ چاہیں کہ آپ کا ڈاکیومنٹ صرف ریڈ اونلی بن جائے تو آپ ہمیشہ پروٹیکٹ ڈاکیومنٹ میں آتے ہیں, allow only this type of editing in the document, no changes read only, just چیک لگائیے اس پہ نمبر 2 پہ. دین اسٹارٹ ری انفورسنگ پروٹیکشن پہ چیک لگائیے, کلک کیجئے اور پاسورڈ ڈیفائن کریں, ری انٹر کریں پاسورڈ, اوکے کریں, فائل کو سیو کریں. سیو کرنے کے بعد اسے چاہے تو کلوز کر کے دوبارہ اوپن کریں. آپ دیکھیں فائل اوپن ہو رہی ہے لیکن اس پہ کام نہیں ہو سکتا ہے. اسٹاپ پروٹیکشن کی کمانڈ یوز کرتے ہوئے پاسورڈ ڈیفائن کرتا ہوں, فائل اوپن ہو گئی. دین اب میں جو بھی کام کرنا چاہتا ہوں اس کو میں کام کر سکتا ہوں. اگر میں پاسورڈ ایسا لگانا چاہوں کہ جو فائل کو اوپن نہ ہونے دے تو اس کے لیے مجھے جانا ہوگا فائل, سیو ایز, ورڈ ڈاکیومنٹ, اور یہاں سے ٹولز, جرنل آپشن, پاسورڈ ٹو اوپن میں پاسورڈ ڈیفائن کریں, اوکے, ری انٹر پاسورڈ ٹو اوپن پہ پاسورڈ ڈیفائن کریں اور اوکے کریں. پاسورڈ ڈیفائن کرنے کے بعد اپنی فائل کو سیو کر دیں. فائل پہ کام ہو سکتا ہے لیکن ونس میں نے فائل کو سیو کر کے کلوز کیا اور اب جب میں اسے دوبارہ اوپن کروں گا تو فائل اوپن کرتے وقت مجھ سے پاسورڈ مانگے گا. رانگ پاسورڈ ڈیفینیٹلی فائل کو نہیں کھولنے دے گا. کریکٹ پاسورڈ کی مدد سے میں اس فائل کو آسانی سے کھول لوں گا. پاسورڈ کو ریموو کرنا چاہتے ہیں آپ تو آپ اسی جگہ پر جائیں گے, یعنی ٹولز, سیو ایز, ورڈ ڈاکیومنٹ, ٹولز, جرنل آپشن, پاسورڈ جو آپ نے دیا تھا اسے رب کر دیں, اوکے, سیو. پاسورڈ مٹانے کے بعد اپنی فائل کو سیو کریں, ایک دفعہ کلوز کریں اور چاہیں تو دوبارہ اوپن کر کے دیکھ لیں. اب فائل وداؤٹ پاسورڈ اوپن ہو رہی ہے. ایک بات کا ہمیشہ خیال رکھیے گا کہ پاسورڈ جب بھی آپ ڈیفائن کریں وہ انتہائی خطرناک قسم کا ہو. مثال کے طور پر کبھی بھی اپنا پاسورڈ صرف کیریکٹر بیس نہ رکھیں, لائک آپ کا نام, کسی اور شخص کا نام, کسی جگہ کا نام, کسی کوئی بھی چیز ہے, کوئی ڈیوائس ہے اس کا نام آپ نہ رکھیں. کوئی نیومیریکل پاسورڈ صرف نہ رکھیں, لائک اپنا فون نمبر, موبائل نمبر, اس طرح کے پاسورڈ آپ نہ رکھیں. پاسورڈ ہمیشہ رکھیں جو الفا نیومیرک وتھ اسپیشل کیریکٹر ہو, جس کے اندر اسٹیرک, کوما, ڈاٹ, انڈرسکور, ڈیش, بریکٹ اوپن, اسٹیرک, اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ اس کے اندر یوز ہوتی ہوں اور الفا اور نیومیرک بیچ میں آ رہا ہو. فار ایگزامپل میں پاسورڈ رکھتا ہوں عرفان 786, تو میں عرفان کے 2 لیٹر لے لیتا ہوں IR 786 اور بیچ میں اسٹیرک ڈال دیتا ہوں اور پھر باقی لیٹر FAL اس میں ٹائپ کر دیتا ہوں. تو یہ ایک ایسا پاسورڈ ہے جو کہ آسانی سے بریک نہیں ہو سکتا, ورنہ عام طور پہ اونلی ٹیکسٹ بیس پاسورڈ یا نیومیرک بیس پاسورڈ جو ہے وہ آسانی سے بریک ہو جاتے ہیں اور ان فائلز کو آسانی سے کوئی بھی شخص اوپن کر کے اس پہ ایڈیٹنگ کر سکتا ہے. نیٹ پر ایسے بہت سے سافٹ ویئر بہت آسانی سے آپ کو مل جائے.